दोस्तों आज हम बात करेंगे ऐसे शख्स की कि जिसने 3 बार मुल्क की वजारत उज़्मा की कुर्सी संभाली और तीनों बार मुद्दत पूरी किए बगैर घर भेज दिए गए। नवाज शरीफ 25 दिसंबर 1949 को लाहौर में पैदा हुए। नवाज शरीफ के वालिद का नाम मोहम्मद शरीफ था, जो पाकिस्तान के एक बड़े बिजनेसमैन थे और मुल्क के जाने माने एक बहुत बड़े सनतकार थे। मोहम्मद शरीफ ने खलूस दिल, मेहनत, लगन से मुल्क की 2 बड़ी कंपनियां शुरू की, जिनमें इत्तफाक फाउंड्री और शरीफ ग्रुप शामिल हैं। मोहम्मद शरीफ के 3 बेटे थे। इनके बड़े बेटे का नाम अब्बास शरीफ, छोटे का नाम मियां मोहम्मद नवाज शरीफ और सबसे छोटे बेटे का नाम शहबाज शरीफ है। नवाज शरीफ के वालिद ने 1903 में सनतकारी में कदम रखा। ये उन दिनों की बात है कि जब पूरे हिंदुस्तान में अंग्रेज राज था और बमुश्किल ही चंद मुसलमान घराने सनतकारी से मुंसलिक थे। शरीफ ख़ानदान साल 1947 क़याम पाकिस्तान तक सनतकारी में अपना एक बेहतरीन नाम पैदा कर चुका था। नवाज शरीफ ने अपनी इब्तदाई तालीम सेंट एंथनी स्कूल से हासिल की और अपनी आला तालीम गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी लाहौर से ग्रेजुएशन मुकम्मल की और पंजाब यूनिवर्सिटी लाहौर से ही कानून की डिग्री हासिल की। नवाज शरीफ शुरू से ही ज़्यादा दोस्त बनाना पसंद नहीं करते थे। दौरान तालीम जिस शख्स के साथ उनकी दोस्ती थी वो पाकिस्तान के साबका वज़ीर दिफा और बेहतरीन आला पाया के सियासतदान ख्वाजा आसिफ हैं, जो आज भी मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के साथ अपनी दोस्ती दिलो जान से निभा रहे हैं। अपनी तालीम मुकम्मल करने के बाद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ इत्तफाक फाउंड्री से मुंसलिक हो गए। ये कंपनी चीनी, स्टील और टेक्सटाइल में काफ़ी महारत रखती थी। नवाज शरीफ को इस ग्रुप में एक बेहतरीन ओहदा सौंपा गया। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ एक बेहतरीन सनतकार होने के फ़राइज़ खुश दिली से सरअंजाम देते रहे और शरीफ ख़ानदान का सियासत से दूर दूर तक कोई वास्ता न था। फिर यूँ हुआ कि 70 की दहाई के वज़ीर आज़म जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने मुल्क की अहम और बड़ी सनतों को नेशनलाइज कर दिया और इन बड़ी सनतों में इत्तफाक फाउंड्री भी शामिल थी। जब शरीफ ख़ानदान की निजी कंपनी को नेशनलाइज किया गया तो उनको बड़ा धचका लगा और ये वो वक्त था कि जब मियां शरीफ के बेटे मियां मोहम्मद नवाज शरीफ सनतकारी में जोहर दिखाने के बाद सियासत में एंट्री लेने का फैसला कर चुके थे और सियासत में दाखिल होते ही उस वक्त के वज़ीर आज़म जुल्फ़िकार अली भुट्टो से सियासी दुश्मनी भी पाल ली। नवाज शरीफ ने मुल्क की मकबूल तरीन जमात मुस्लिम लीग में शमूलियत इख्तियार की। कहा जाता है कि नवाज शरीफ को बाकायदा सियासत में लाने वाला कोई और नहीं, जनरल ज़ियाउल हक थे। जनरल ज़ियाउल हक ने मुल्क में जब आमरीत का दौर शुरू किया तो नवाज शरीफ को मुल्क के सबसे बड़े सूबे पंजाब का वज़ीर ख़जाना मुकर्रर किया। इसके बाद इन्हें 1981 में पंजाब मुशावरती बोर्ड में शामिल किया गया और यूं नवाज शरीफ पाकिस्तान की सियासत का एक अहम किरदार बनकर उभरे। सियासत के मैदान में उस वक्त के सियासतदानों को मियां नवाज शरीफ ने इतना मुतासिर किया कि उस वक्त के सदर जनरल ज़ियाउल हक ने 1985 में नवाज शरीफ को पंजाब का वज़ीर आला मुकर्रर कर दिया। जनरल ज़ियाउल हक की अचानक प्लेन क्रैश के बाद पाकिस्तान मुस्लिम लीग भी क्रैश कर गई और पाकिस्तान मुस्लिम लीग 2 ग्रोहों में बट गई, जिसमें से एक की क़यादत नवाज शरीफ के हिस्से में आई और यूं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज का आगाज़ हुआ। दोस्तों, सियासत का सिलसिला आगे बढ़ा और यूं 1991 में मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान के पहले बार वज़ीर आज़म मुंतखब हुए। इस वक्त के सदर गुलाम इसहाक हुसैन से उनके सियासी इख्तलाफात हो गए, क्योंकि नवाज शरीफ मुल्क के सदर को पूरी तरह बेख्तियार करना चाहते थे और मुल्क की बागदौड़ पूरी तरह अपने हाथ में लेना चाहते थे और नतीजा इस सब के बरक्स निकला। 1993 में 1993 में सदर गुलाम इसहाक खान ने एक मुंतखब वज़ीर आज़म को बेख्तियार कर दिया और इस्तीफ़ा देने पर मजबूर कर दिया और ख़ुद भी मुस्ताफ़ी हो गए। 1993 से 1997 तक अपोजिशन लीडर की हैसियत से फ़राइज़ सरअंजाम दिए और 1997 में एक बार फिर 2/3 अक्सरियत हासिल की और मियां मोहम्मद नवाज शरीफ दूसरी बार इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के वज़ीर आज़म मुंतखब हुए। अपने दूसरे दौर में मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का अदलिया के साथ कशीदगी का सिलसिला जारी रहा। इसी दौरान मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने उस वक्त के सदर पाकिस्तान फारूक लगारी को इस्तीफ़ा देने पर मजबूर कर दिया, जबकि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान सज्जाद अली शाह को माजूल कर दिया। दोस्तों, उस दौर का सबसे बड़ा और बेहतरीन कारनामा यह है कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने 28 मई 1998 को बलोचिस्तान में चागी के मकाम पर पाकिस्तान को एटमी कुव्वत बनाया। याद रहे कि पाकिस्तान मुस्लिम दुनिया का पहला मुल्क था कि जो एटमी कुव्वत बनकर उभरा।
میاں محمد نواز شریف کو امریکہ سمیت پوری دنیا سے سخت دباؤ کا سامنا کرنا پڑا، جبکہ امریکہ کی طرف سے سخت معاشی پابندیوں کی تلوار بھی سر پر لٹک گئی، لیکن میاں محمد نواز شریف ڈرے نہیں، جھکے نہیں اور ڈٹے رہے۔ اس ایٹمی دھماکے سے پڑوسی ملک ہندوستان اور باقی ملکوں کے در و دیوار ہل کر رہ گئے۔ 1999 میں نواز شریف کے ملک کی فوج کے ساتھ اختلافات کھل کر سامنے آئے، اور جب اس وقت کے آرمی چیف جنرل پرویز مشرف نے کارگل پر حملہ بول دیا اور نواز شریف کا کہنا تھا کہ انہیں اعتماد میں نہیں لیا گیا اور ہندوستان کی پیٹھ میں چھرا گھونپا گیا۔ مزید صورتحال اس وقت خراب ہو گئی کہ جب ملک کے آرمی چیف جنرل پرویز مشرف غیر ملکی دورے پر تھے، کیونکہ نواز شریف بہترین سیاستدان ہوتے ہوئے بغاوت کی بو سونگھ چکے تھے، اس لیے جنرل پرویز مشرف کے ہوائی جہاز کو رن وے پر اترنے سے روک دیا گیا۔ لیکن جنرل پرویز مشرف نے نواب شاہ ایئرپورٹ پر جہاز لینڈ کروایا اور ملک کے اعلیٰ عہدوں پر فائز جنرلز کو ملک سنبھالنے کا کہہ دیا، اور ساتھ ہی ملک کے 2/3 اکثریت جیتنے والے وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف کو گرفتار کرنے کا حکم دے دیا، اور یوں ایک بار پھر ملک میں اگلے 7-8 سال آمریت نے ڈیرے ڈال لیے۔ نواز شریف پر مقدمہ چلایا گیا۔ ملٹری کورٹ نے نواز شریف کو بغاوت، طیارہ ہائی جیک، اغوا، اقدام قتل، دہشت گردی اور کرپشن کے سنگین الزامات لگا کر عمر قید کی سزا سنا دی، لیکن سعودی حکومت کے ساتھ اچھے تعلقات ہونے کی بنا پر میاں محمد نواز شریف 10 سال کے لیے جلا وطنی اختیار کر گئے اور سعودی عرب چلے گئے۔ سال 2007 میں سپریم کورٹ آف پاکستان نے حکم دیا کہ میاں محمد نواز شریف ملک میں آنے کے لیے تیار ہیں۔ اگلے ماہ میاں محمد نواز شریف جلا وطنی کاٹ کر ملک پہنچے، لیکن ان کا طیارہ اسلام آباد ایئرپورٹ اترنے نہیں دیا گیا اور واپس جدہ روانہ کر دیا گیا۔ لیکن اسی سال نومبر میں میاں محمد نواز شریف پاکستان پہنچنے میں کامیاب رہے۔ 2008 کے عام انتخابات میں مسلم لیگ نواز نے 2013 تک اتحادی حکومت قائم کی۔ اگست 2008 میں پاکستان پیپلز پارٹی اور اتحادیوں نے مشرف کے احتساب کا فیصلہ کیا، جس کی وجہ سے انہوں نے استعفے دے دیے، لیکن اسی سال ججز کی بحالی کو لے کر اتحادی حکومت ٹوٹ گئی۔ سپریم کورٹ نے سال 2009 میں میاں محمد نواز شریف اور ان کے بھائی میاں محمد شہباز شریف کو ملکی عہدوں کے لیے نااہل قرار دے دیا۔ اگلے ماہ نواز شریف نے لانگ مارچ کا آغاز کیا اور کامیاب رہے۔ سال 2013 میں نواز شریف کو ملک کا وزیر اعظم سلیکٹ کیا گیا۔ نواز شریف پر دھاندلی کے الزامات لگے۔ اس وقت عمران احمد خان نیازی دھاندلی کے خلاف دھرنا دینے اسلام آباد پہنچ گئے، اور نواز شریف کے دور میں جب سال 2014 میں آرمی پبلک اسکول پر حملہ ہوا تو نواز شریف نے فوج کو آپریشن ضرب عضب شروع کرنے کا حکم دیا اور ملک میں دوبارہ امن و امان قائم کیا گیا۔ نواز شریف ہی کے دور میں ملک کے سب سے بڑے شہر کراچی میں رینجرز آپریشن کیا گیا اور روشنیوں کے شہر کی روشنیاں دوبارہ بحال کروائی گئیں۔ 2016 میں پیناما لیک آیا، شریف خاندان کا نام آیا، کیس سپریم کورٹ گیا، کورٹ نے فیصلہ سنایا اور مشترکہ کمیٹی تشکیل دی گئی جسے GIT کہا جاتا ہے۔ اس تحقیقاتی ٹیم نے نواز شریف کو کیپٹل FZE نامی کمپنی جو کہ دبئی میں قائم تھی کا چیئرمین پایا۔ 28 جولائی 2017 کو سپریم کورٹ آف پاکستان نے آئین آرٹیکل 62، 63، 62، 63 کو میاں محمد نواز شریف کو صادق اور امین نہ پاتے ہوئے نااہل قرار دے دیا۔ یوں میاں محمد نواز شریف اس فیصلے کو مانتے ہوئے وزارت عظمیٰ سے مستعفی ہو گئے۔ اس کے بعد نواز شریف ایک بار پھر جیل کی یاترا پر گئے اور آج کل لندن میں اپنی بیماری کی وجہ سے قیام پذیر ہیں اور حکومت گرانے کے خواب دیکھ رہے ہیں۔ کیا وہ کامیاب رہیں گے حکومت گرانے میں یا نہیں، یہ فیصلہ وقت کرے گا۔